औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वकुल्ना बितु, और हमने कहा तुम सब उतर जाओ। बादुकुम, तुम में से बाज लिबादिन आदुव्वुन, बाज के दुश्मन हैं। वलकुम फिल अर्दी, और तुम्हारे लिए जमीन में मुस्तकर्रुन, ठिकाना है। व मताउन, और सामान्य जिंदगी है। इलाही, एक वक्त तक। अब इसको हम वर्ड बाय वर्ड देखते हैं कि वर्ड बाय वर्ड इसका क्या तर्जुमा बनता है। फा अज़ल्लहुम अश-शैतान, ये एक फिक्रा है, ठीक है। फ़अज़ल्लहुम अश-शैतान, ये एक फिक्रा हुआ। फा पस अज़ल्ला, ठीक है। अज़ल्ला, ये कुछ सोच के बताएं, आपको कोई इससे मिलता जुलता लफ्ज कोई हमने पढ़ा हो। अज़ल्ला, जल्ला यजिल्लु, जिल्ला किया था ना, वो था वल्ला यजिल्लु जिल्ला। इसकी हम डिटेल अभी देख लेंगे, उसी से मिलता जुलता एक फेल है अलिफ जाल लाम के साथ। सॉरी सॉरी सॉरी, जा लाम लाम के साथ, वो था ज्वाद लाम लाम, ये है जा लाम लाम। तो ये जो जल होता है ना, ये वाला जल, ये होता है किसी को फिसला देना, डिट्रैक्ट कर देना। और हुमा दोनों के लिए इस्तेमाल हुआ है, दो लोगों के लिए। हुमा वाला से ये है ना, हुवा हुम, तो दरमियान में आता है हुमा। वो दोनों कोई भी हो सकते हैं, मुजक्कर भी हो सकते हैं, मुन्नस भी हो सकती हैं। और एक मुजक्कर एक मुन्नस, एक मुन्नस एक मुजक्कर भी हो सकता है। हुमा का लफ्ज जो है ना, ये इस तरह से है। फा पस, या फिर अजल्लहुमा, उन दोनों को फिसला दिया। अशैतानु, शैतान ने, ठीक है। अजल्लहुम शैतानु, फिर उन दोनों को शैतान ने फिसला दिया। अब हमें कैसे पता चलता है कि शैतान ने फिसलाया? नून की पेश की वजह से पता चल रहा है, क्योंकि ये सब्जेक्ट की निशानी है। शैतान ने उन दोनों को फिसला दिया। फअज़ल्लहुमा, पस फिसला दिया उन दोनों को। अशैतानु, शैतान ने। अगला लफ्ज क्या है? अनहा, अनहा, उससे, ठीक है। अनहा, उससे, यानी हा क्या है? अब यहाँ बताएं, थोड़ी देर पहले मैंने वैसे बोला भी था। सॉरी, मुझे आवाज क्यों नहीं आ रही आप लोगों की इधर से? यहाँ से आवाज नहीं आ रही। नहीं मैम, कोई बोल नहीं रहा। अब आ रही, अब आ रही। अच्छा, कोई बोल नहीं रहा था। वो मुझे फिर मेरी आवाज आई होगी बैक होके, तो मुझे लगा कि चलें जी। तो आप बताएं ना, अन हा, अभी मैंने बताया तो था। हा क्या है इसमें? जल्दी जल्दी बोले, आज तो क्लास हमारी जल्दी खत्म हो रही मैम थी। जन्नत, जन्नत। हाँ हाँ, जन्नत से, जन्नत की तरफ इशारा है ना। जन्नत मुअन्नस है। अनहा, उससे, उस जन्नत से उन दोनों को उस शैतान ने फिसला दिया। फा बस, अखरजा, निकाल दिया, हुमा, उन दोनों को। बस निकाल दिया उन दोनों को, मिन माँ से, ठीक है। एक लफ्ज होता है मिन, और एक होता है माँ। उन दोनों को जब जोड़ के लिखा जाता है कुरान में, तो मिम माँ बन जाता है। इसका मतलब है उससे जो। काना, काना वो था, कानू वो सब थे। तो ये जो काना है ना, अलिफ वाला, ये दो के लिए इस्तेमाल हो रहा है। काना, वो दोनों थे, फी ही, उसमें, यानी जिस सिचुएशन, ये जो ही है ये जन्नत नहीं है। उस सिचुएशन में, उस माहौल में, वो जो थे, उसमें से उसको, उन दोनों को निकाल दिया। और या ये भी हो सकता है कि वो जिस पार्ट में थे जन्नत के, वो मुजक्कर की सूरत इस्तेमाल होता है, तो इसलिए उसको लिखा गया कि उससे जो वो दोनों थे उसमें। तो यहाँ क्या है, ये आगे नहीं जा रही है। सारे मसले आज ही होंगे। वो दोनों थे उसमें। वकुलना, और हमने कहा, इह भी तू, उतर जाओ, तुम सब उतर जाओ। ये देखिए, ये इसका सेवा है, अमर का। इह भी तू, उतर जाओ। वकुलना, और हमने कहा, इह भी तू, उतर जाओ। बादुकुम, तुम्हारे बाज, या तुम में से बाज, यानी तुम में से कुछ। ली बाजिन अदुव्वुन, ली, लिए। यहां हम इसका तर्जुमा करेंगे के। ली का तर्जुमा के करेंगे। बाजिन, कुछ। तुम में से बाज, बाज के, तुम में से कुछ, कुछ के। अदुव्वुन, दुश्मन है। अदुव्वुन, दुश्मन है। अदुव एक दुश्मन होता है, आदा उसकी जमा है। तो तुम में से बास, बास के दुश्मन हैं। वलकुम, और तुम्हारे लिए, फिल अर्दी, जमीन में। वलकुम फिल अर्दी, और तुम्हारे लिए जमीन में, मुस्तकर्रुन,
ठिकाना है। इस्तिकरार कहते हैं ना, वो यहां से है, ठिकाना कर लेना। तुम्हारे लिए ठिकाना है। व मताउन, और सामान है, मता सामान को कहते हैं। ठीक है। इलाहीन, मुस्तकर्रुन व मताउन को अच्छी तरह याद कर ले। मुस्तकर्रुन ठिकाना, व मताउन और सामान जिंदगी। मुस्तकर्रो मता ऐसे भी याद किया जा सकता है। मुस्तकर्रो मता यानी ठिकाना दुनिया में, तो दुनिया में हम जिंदगी गुजारने के लिए होते हैं ना, तो जिंदगी गुजारने का सामान भी। मुस्तकर्रो व मताउन ठिकाना और सामान जिंदगी है। और एक व मताउन इलाहीन, इलाहीन जो लफ्ज है ना, इलाहीन, इला का मतलब है की तरफ या तक। और हीन है वक्त, एक मखसूस वक्त को कहते हैं। मखसूस वक्त के लिए हीन का लफ्ज इस्तेमाल होता है। एक वक्त यानी मुकर्रर शुदा, डिफाइंड। एक वक्त तक के लिए ठिकाना और सामान्य जिंदगी है। अब इसकी शरह क्या है? लोगों को बहकाने और फिसलाने के मामले में शैतान से ज्यादा चालाक कोई नहीं हो सकता। इस बात से सब बड़ा सबूत और क्या हो सकता है कि जन्नत में रहते हुए शैतान ने हजरत आदम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम को फिसला दिया था। क्या कोई हजरत आदम अलैहिस्सलाम से ज्यादा समझदार हो सकता है? वो तो अल्लाह के पैगंबर थे, अल्लाह ने उनको इल्म दिया था, समझदार थे। और अल्लाह ने पहले ही बता दिया था कि तुमने इस चीज के पास नहीं जाना। इसके बावजूद शैतान ने ऐसे घुमा फिरा के उनको डिट्रैक्ट किया ना, इतना उनका वो दिमाग घुमाया कि उनको ये बात याद ही ना रही, या उसका जिम्मेदारी का एहसास उस तरह से नहीं रहा कि हमें तो अल्लाह ताला ने मना किया है, सिर्फ एक इसी दरख्त से तो मना किया है। और देखें शैतान की जिद, उसकी नफरत, उसका हसद, कि उसने भी लालच ही सिर्फ उस दरख्त का दिया है, और उसी दरख्त के पास ले जाके उनसे वो नाफरमानी करवाई। तो शैतान बड़ा तजुर्बाकार है। और आदम अलैहिस्सलाम जैसे समझदार इंसान भी, अल्लाह के पैगंबर भी, अगर उसके फिसलाने से फिसल गए तो मेरी और आपकी तो औकात कोई नहीं है। हमेशा अल्लाह ताला की इस वजह से हमें पनाह तलब करनी चाहिए शैतान से, और उसकी चालों से हमें खबरदार रहना चाहिए। वो हमें आहिस्ता आहिस्ता बुराई की तरफ लेकर जाता है। एकदम किसी बुरी चीज को अच्छा नहीं कह देता। वो ये नहीं कह देगा कत्ल बुरा है, है ना। वो ये नहीं कहेगा अच्छा कत्ल कर दो। हमें आहिस्ता आहिस्ता उस चीज के लिए तैयार करता है। शैतान ने हजरत आदम और हजरत हवा पे वर्किंग की थी, आहिस्ता इसको, इस काम को ना के लिए उनको तैयार किया था। तो वो बुराई की तरफ आहिस्ता आहिस्ता लेकर जाता है। इसलिए जरूरी नहीं कि आपको बुरा एकदम बुरा नजर आ जाए, गलत एकदम गलत पता चल जाए। चीजें हमें बाज़ अगर ठीक लग रही होती हैं, लेकिन कुरान और हदीस की रोशनी में देखना चाहिए। तो हमें कुरान और हदीस कैसे पता चलेगी? हम उसे सीखेंगे, हम उसे पढ़ेंगे, तो फिर ही हमें पता चलेगा ना हक क्या है, सही क्या है। वरना तो फिर हम शैतान के हरबों में आते रहेंगे। तो उसकी चालों से खबरदार रहना है। और ये बात मुमकिन है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी फिसलाने में शैतान को वक्त लगा होगा, एकदम से हजरत आदम उसकी बातों में नहीं आए होंगे। तो शैतान मेरा और आपका, हम सबका सबसे बड़ा, सबसे बदतरीन, सबसे ज्यादा खतरनाक और इंतहाई तजुर्बाकार दुश्मन है। सदियों नहीं, हजारों सालों का तजुर्बा है अब तो उसका। तो इसीलिए ये नई से नई चीजें जो है ना, फितने वाली इजाद होती जा रही है। जितना जितना उसका तजुर्बा, जितनी जितनी दुनिया की जिंदगी बढ़ती जा रही है, शैतान का तजुर्बा भी बढ़ता जा रहा है इंसानों को भटकाने का। तो हमने भी फिर उतना ही अलर्ट रहना है। इसलिए खुद की जहानत पर या अपने प्लान पर या फिर अपनी इबादतों पर भरोसा ना करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमें ये बात मालूम ही है, बचपन से मालूम है कि खुद ये जो इबलीस था, खुद ये जो शैतान था, बहुत ज्यादा इबादत गुजार था, बहुत परहेजगार बंदा था अल्लाह का, परहेजगार गुलाम था खुदा का। लेकिन उसने जिद की वजह से, हसद की वजह से नाफरमानी की ना। तो मैं और आप भी जो है ना, वो चाहे हम मुसलमान हैं, हम चाहे कुरान पढ़ते हैं, हम कुरान का तर्जुमा पढ़ते हैं, हम सीख रहे हैं, हम पांचों नमाजें पढ़ें, हम जो भी नेकियां करें, कभी भी इंसान अपनी नेकियों के बलबूते पर पार नहीं होता। ठीक है। शैतान आखिरी वक्त तक हमला करता रहता है।
ایون کہ جب انسان مر رہا ہوتا ہے، ایک نیک سے نیک پارسا انسان، ولی انسان بھی جب دنیا سے جا رہا ہوتا ہے نا، یہ شیطان اس وقت بھی آخری لمحے میں بھی کوشش کرتا ہے کہ میں اس بندے کے دل میں کوئی برا خیال ڈال دوں۔ اور ابھی مجھے بتانے کا ٹائم نہیں ہے، ورنہ میں آپ سے شیئر کر ہی لیتی، ایک انتہائی عجیب و غریب قسم کا ایکسپیرینس ہوا ہے کہ مطلب آپ آپ کہہ سکتے ہیں خیالی طور پہ، خواب کے طور پہ، لیکن میں نے خود اس کو ایکسپیرینس کر لیا ہے ابھی جسٹ کل نہیں تو پرسوں، کہ شیطان کیسے آخری وقت میں بھی، انسان کی زندگی کے آخری لمحے میں بھی اٹیک کرنے سے باز نہیں آتا۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو بچا لے، شیطان اٹیک کرتا ہے۔ تو یہ مجھے اس کی یہ والی بات سے ڈر بھی لگا، اور مجھے اس سے، شیطان سے اس وجہ سے نفرت بھی بہت ہوئی، اور مجھے لٹرلی میں آپ سے اس طرح شیئر نہیں کر سکتی، اتنا ٹائم نہیں ہے، لیکن میری زندگی کا بہت ہی بوجھ ڈال دینے والا تجربہ تھا یہ، کہ جب میں نے لائیو محسوس کیا کہ شیطان آخری وقت تک نہیں تھکتا، آخری وقت تک نہیں ہارتا، یہ اس قدر حسد سے بھری ہوئی مخلوق ہے کہ اس کا وہ والا غصہ جا ہی نہیں رہا، ہزاروں سال پرانا غصہ اس کا ختم ہی نہیں ہو رہا، کہ یہ انسان ہے جس نے مجھے جنت سے نکلوایا ہے۔ یعنی انسان کو سجدہ کرنے کو کہا گیا تو میں نے نہیں کیا، اور اب پھر مجھے نکلنا پڑا، اور خدا کا میں راندہ درگاہ ہوا، ملعون ہوا۔ یہ غصہ تو ظاہر ہے اس کا نہیں جانا، اتنی بڑی محرومی ہے۔ تو ہر وقت اپنے آپ کی حفاظت کریں، اللہ تعالیٰ سے حفاظت مانگیں، یہ مت سوچیں کہ ہماری عبادتوں پہ ہم شیطان سے بچ جائیں گے یا اپنی ذہانت پہ بچ جائیں گے۔ اس کا سب سے اہم اور مؤثر حل یہی ہے کہ ہر وقت انسان اللہ تعالیٰ کی حفاظت طلب کرے، اور اس لیے کہ صرف اللہ ہی ہمیں شیطان کے جال سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ اونلی اینڈ ون اینڈ اونلی اللہ کی ذات ہے جو ہمیں شیطان سے بچاتی ہے، ہماری ذہانت نہیں بچاتی، ہمارے پلانز نہیں بچاتے، ہماری عبادتیں نہیں بچاتی۔ تو ہماری دنیاوی زندگی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اس لیے ہمیں اپنے وقت کو بہتر سے بہتر استعمال کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے وقت کو ہم کہاں صرف کریں، اس کی مجھے اور آپ کو فکر کرنی چاہیے۔ تو ہم اس کو ایک دفعہ ریوائز کر لیتے ہیں۔ اب چونکہ آج وقت کم تھا اور وہ کچھ لائٹ کا بھی مسئلہ تھا، تو میں نے تلاوت اور ترجمہ اس طرح سے باقاعدہ نہیں کروایا جیسے ہم روز کرواتے تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ہمیں سب کو مل کر بآواز بلند اس کا ترجمہ اب ایک دفعہ آپ سب جو مائک آن کر سکتے ہیں، بیک گراؤنڈ پہ شور نہیں، وہ مائک آن کر لیں، جو نہیں کر سکتے بیک گراؤنڈ پہ شور ہے وہ ویسے اونچی آواز میں اس کو پڑھیں میرے ساتھ ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فأذلهم الشیطان، پھر پھسلا دیا ان دونوں کو شیطان نے، فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ پھر پھسلا دیا ان دونوں کو شیطان نے عنہا اس سے، فأخرجہما، بس نکال دیا فَأَخْرَجَهُمَا ان پس دونوں کو، نکال دیا ان دونوں کو، مما کانا مما فیہ، اس سے جو اس سے کانا وہ دونوں تھے جو فی ان اس دونوں میں، میں سے، وَقُلْنَا اور ہم نے وَقُلْنَا کہا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، اہبتو تم اور ہم سب نے اتر کہا تم جاؤ، سب کو بعضکم تم میں سے سے جاؤ، بعض لبعض بعض کے وَلَكُمْ فِي عدوٌ الْأَرْضِ، اور دشمن ہے، تمہارے وَلَكُمْ لیے اور تمہارے مستقر لیے فی متاع الارض زمین میں ٹھکانہ مستقر مستقل ٹھکانہ و زندگی متاع اور ہے۔ سامان زندگی ہے، الہین ایک وقت تک۔ جزاک اللہ خیر۔ چلیں آگے چلتے ہیں، اگلی آیت، آخری آیت، آخری سٹیپ۔ اللہ کرے کہ ہمارے لیے یہ جو لمحے ہیں ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ ہماری QC2 کی آخری کلاس ہے، آخری QC2 کی آخری آیت ہم پڑھ رہے ہیں، اور اس میں توبہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنا ہے۔ تو بس یہی لمحے اللہ تعالیٰ ہم سے قبول کر لے، اور یہی ہمارے لیے کامیابی کی وجہ بن جائے۔ تو آیت ہے فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ فتلقى پھر سیکھ لیے، فا بس تلقى اس کو بس ابھی ایسے ہی یاد کریں، تلقى سیکھ لیے، فتلقى پھر سیکھ لیے، آدم آدم نے، آدم نے، آدمو ہے نا میم کے اوپر پیش ہے، تو آدم نے، من ربی ہی، من سے ربی رب ہی اپنے، تو آدم نے اپنے رب سے سیکھ لیے۔ اور من ربی ہی کے کتنے ٹکڑے بنتے ہیں؟ تین ہوں، تین ہاں، من من ربی ہی کے تین ٹکڑے تین بنتے ہیں، اپنے رب سے، رب اور من ہی،
बी। हाँ, और उसके बाद है कलिमातिन। कलमा लफ्ज हम बोलते नहीं है ना, हम ये क्यूसी वन से कहते रहे हैं। ये कलमे की तीन किस्में होती हैं। कलिमा लफ्ज, ठीक है, लफ्ज की ये तीन बेटे ने किस्में यानी प्याज कलिमा खाना की तीन साथ में। किस्में, तो ये वही वाला हाँ। कलमा लफ्ज है, किसी लफ्ज को पिताजी के पास मेरे बात थी। कलीमा। और उसकी जमा है कलीमात। कलीमा लफ्ज जो है ना, ये अरबी में मुअन्नस है, उसकी जमा जो है वो भी अलिफ था, यानी जमा सालम की तरह बनती है। तो कलीमातिन, कुछ कलीमात, ठीक है। फतलका आदमु, तो सीख लिए आदम ने, मिर रब्बी, अपने रब से, कलीमातिन, कुछ कलीमात। फताबा अलैहि, पस तोबा, ताबा, ताबा यतूब, तुब वाला टेबल आपने पूरा किया, उसमें आपने कहा उसने तोबा की, ठीक है, उसका मतलब होता है उसने तौबा की। फताबा, तो यहां हम क्या कह रहे हैं, फताबा पस तौबा कबूल की, अलैहि, उस अल्लाह ने उसकी। तो ये लफ्जी तर्जुमा बनता है पस, रुजू किया, पलटा, अलैहि पर, ही उस, तो वो उस पर पलटा, तो उसने उस पर रुजू किया, यानी तौबा का लफ्ज जो है ना, ये अल्लाह के लिए भी इस्तेमाल होता है, बंदे के लिए भी इस्तेमाल होता है। और वो कैसे होता है, जैसे ताबा का मतलब पलटा, जिसे हम कहते हैं ना उसने तौबा की, वो तौबा करना क्या होता है, वो असल में पलटना होता है। इंसान गलती से पलट कर आता है अल्लाह की तरफ और अल्लाह से माफी मांगता है, तो इसलिए ताबा से वो तौबा लफ्ज बन जाता है, उसने तौबा की। एक्चुअली उसका मतलब ताबा का मतलब पलटा। तो ताबा अला, अला के अल्फाज जो है ना, ये हरूफे जर है। याद है आपको, हरफे जर में हमने पढ़ा था कि हरफे जर बाज औक़ात किसी लफ्ज के साथ आता है तो उसका तर्जुमा कुछ और होता है, उसका मैनी बदल जाता है। किसी और लफ्ज के साथ वो जब आता है तो मैनी कुछ और हो जाता है। या एक ही लफ्ज होता है, उसके साथ आप हरफे जर को चेंज करते हैं तो उसका मतलब बदल जाता है। ये वही वाला सीन है। अला और इला, अलैहि, अलैहिम, अलैका वाला टेबल आपको याद है ना, उस पर, आप पर, मुझ पर, ये वो वाला है। और इसी तरह हमने इला का टेबल भी सीखा था, इलैहि, इलैहिम, इलैका, इलैया एंड सो ऑन। वो था की तरफ, की तरफ। तो ये दोनों हरफे जर हैं, ये आएंगे तो मैनी चेंज हो जाएगा लफ्ज ताबा का। यानी अगर ताबा का लफ्ज हो, मतलब तो है वो पलटा। अला होगा तो अल्लाह ताला पलटे बंदे की तरफ, माफी कबूल करने के लिए, ठीक है। और अगर ताबा इला होगा तो बंदा पलटा अल्लाह की तरफ, माफी मांगने के लिए। आसान है ना, ताबा अला तोबा कबूल की, ताबा इला तोबा की। ताबा अला के अल्फाज अल्लाह के लिए इस्तेमाल होते हैं, ताबा इला के अल्फाज मेरे और आपके लिए, बंदों के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो यहाँ है फताबा अलैहा, आइन वाला आ गया। जब ये आएगा ना तो हम फौरन समझ जाएंगे कि ये वाली तोबा करना नहीं है, ये तोबा कबूल करना है। फा पस ताबा, कबूल की तोबा, अलैहि, उसकी अल्लाह ने, इन्नहु, बेशक वो, हुआ वो, यानी बेशक वो ही, अत्तवाबु, तौबा कबूल करने वाला है। यानी तवाब में ना इंटेंसिटी है, बहुत ज्यादा तौबा कबूल करने वाला है, बार बार तौबा कबूल करने वाला है। और रहीम, रहम करने वाला है, मुसलसल मेहरबानी करने वाला है। इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक वो ही तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। तो अल्लाह की रहमत का अंदाजा लगाइए कि खुद उसने आदम अलैहिस्सलाम को तौबा का तरीका भी सिखाया। इससे पहले हमने ये बात पढ़ी थी कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को अस्मा सिखाए। अल्लाह कितने मेहरबान है ना बंदे पे। पहले हमें अल्लाह ताला ने इल्म दिया, हमें इल्म सिखाए। और यहाँ पे फिर एक बात है कि अल्लाह ताला ने हमें कलिमात सिखाए, आदम को कलिमात सिखाई। गोया अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीजें सिखाई। यही है इल्म की ताकत। क्या, ये कौन सिखा रहा है, हमारे सबसे पहले उस्ताद कौन है, अल्लाह ताला। सबसे पहले सिखाने वाले तो हमें अल्लाह ताला है। तो वो तो सिखा रहा है, वो आपको इल्म भी सिखा रहा है, वो आपको कलिमात भी सिखा रहा है, वो आपको जानना भी सिखा रहा है, वो जानते हुए जो गलतियां हो जाए उनसे माफी मांगना भी सिखा रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि सिखाने वाला तो सिखा रहा है, क्या हम भी सीखने के लिए तैयार हैं। अल्लाह ताला तो सिखा ही रहे हैं।
تو کتنی عجیب، کبھی اس چیز کو فیل کریں نا کہ ہم قرآن کو سیکھتے ہیں، کبھی اتنی اہمیت دیتے ہیں، اس کا اتنا قیمتی کلام ہمارے ہاتھوں میں، ہمارے گھروں میں خوبصورت سے خوبصورت پرنٹنگ میں، ایڈیشن میں موجود ہے، لیکن سیکھنے کی طرف ہم نہیں، حالانکہ وہ ہمیں سکھا رہا ہے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے کہ اس نے آدم علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی، ہمیں بھی فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرنا چاہیے تاکہ وہ ہماری بھی توبہ قبول فرمائے۔ جتنی بھی غلطیاں ہوئی ہیں، کوئی بھی بڑے سے بڑے گناہ ہوئے ہیں، ساری عمر گناہوں میں گزاری ہے، پھر بھی اللہ کی طرف پلٹ کر آئیں، یہی میری اور آپ کی حقیقت ہے۔ یہ مت سوچیں کہ میں نے تو اتنے گناہ کیے ہیں کہ اب مجھے اللہ کے سامنے جاتے ہوئے شرم آتی ہے، اب میں نے نہیں جانا۔ نہیں، یہ ابلیسیت ہے۔ کون نہیں گیا تھا؟ کس نے نہیں مانی تھی بات؟ ابلیس نے۔ ہم ابلیس نہیں ہیں، ہم آدم ہیں، آدمی ہیں۔ ہم نے پھر بھی غلطی کرنی ہے، مان لینی ہے، ہم نے پھر بھی اللہ کے پاس جانا ہے، اسی سے معافی مانگنی ہے، اسی سے توبہ مانگنی ہے۔ اس کے لیے ایک بڑا اچھا نسخہ ہے، سید الاستغفار، سیکھ لیجئے۔ ایک بڑی ہی خوبصورت دعا ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ یہ بخشش مانگنے کی سردار ہے۔ ایک دعا ہے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت، آگے پوری دعا ہے، انت خلقتنی تنی خلقتنی خلقتانی وانا عبدک کا على مستقیم۔ عهدك ووعدك ماشاء اللہ یاد بھی ہے کچھ وأعوذ لوگوں بك کو، جن کو من نہیں یاد وہ شر کر ما لیں۔ خلق یہ انشاءاللہ میں گروپ میں آپ کے أبو ساتھ لك شیئر کروں گی، بنعمتك تو آپ وہاں سے اس کو یاد کر کے تو اس کو کثرت سے پڑھا کریں، دن میں 2 دفعہ کم از کم، کم از کم یہ بتا رہی ہوں، یعنی صبح بھی اور شام کو لازمی پڑھا کریں سید الاستغفار۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی یہ استغفار پورے یقین کے ساتھ دن میں پڑھے اور رات ہونے سے پہلے وہ مر جائے تو وہ جنتی ہے۔ کتنی بڑی بشارت ہے! اگر کوئی پورے یقین کے ساتھ رات میں پڑے اور صبح ہونے سے پہلے مر جائے تو وہ جنتی ہے۔ اس سے بڑی اور کیا ضمانت چاہیے؟ سچی توبہ کرنی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ بندہ اپنے گناہ کا اقرار کرے، اس گناہ کی معافی طلب کرے، اور دوبارہ اس گناہ کو نہ کرنے کا وعدہ کرے، اور اس کے بعد اس گناہ سے بچتا رہے۔ یہ 5 شرطیں ہیں، اسی کو توبہ کہا جاتا ہے۔ یہ 5 چیزیں مل کر توبہ بناتی ہیں۔ جب بھی ہم اللہ تعالیٰ کی صفات کا ذکر سنیں تو ہمیں فوراً ان صفات کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے۔ تو یہاں چونکہ اللہ کے تواب اور رحیم ہونے کا ذکر ہے، تو فوراً اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے توبہ کرنے کی توفیق دے، اور خود توبہ کریں بھی اپنے تمام گناہوں سے، اور رحم بھی مانگیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کو نبی ہونے کے باوجود توبہ کرنے کی ضرورت پڑ گئی تھی، پڑی، تو ہمیں تو بار بار توبہ کرتے رہنا چاہیے۔ خود ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم اور بہترین انسان ہو کے دن میں 100 سے زیادہ دفعہ استغفار کرتے تھے کہ اللہ مجھے بخش دے۔ تو اب اس کو میرے ساتھ ریوائز کریں۔ فتلقا، پھر سیکھ لیے، آدم، آدم نے، من ربی ہی، اپنے رب سے، اللہ کا پھر آدم و آدم نے من ربی وجب اپنے رب سے کلمات کچھ اس کلمات کلام فتابہ ان علیہ تو توبہ قبول کی بے شک اللہ نے اس کی انہ ہوا بے شک وہی تواب ہے توبہ قبول وہ کرنے والا الرحیم۔ وہی کرنے والا اور وہی بہت بلا۔ ماشاء اللہ۔ تو یہ اس کا رواں ترجمہ ہے با محاورہ، میں آج ضرور کرواتی، آخری کلاس تھی لیکن کلاس ہماری آلریڈی اوپر جا رہی ہے، تو اسباق دعا پلان کو ذرا کوئکلی دیکھ لیتے ہیں۔ ان آیات سے ہم نے یہ اسباق حاصل کیے کہ شیطان ہمارا سب سے بڑا، بدترین، خطرناک، تجربہ کار دشمن ہے۔ ہمیشہ شیطان سے اللہ کی پناہ مانگیے اور اس کی چالوں سے خبردار رہیے۔ زندگی بہت مختصر ہے، شیطان کی پیروی کر کے اسے برباد مت کیجیے۔ جب بھی ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا چاہیے، اور اس ضمن میں ہم بہت سی دعائیں کر سکتے ہیں آج کے کلاس کے لحاظ سے بھی، ان آیات کے اعتبار سے بھی، کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہمیشہ تیری پناہ میں چاہتا ہوں تاکہ مجھے شیطان پھسلا نہ سکے۔ اور پلان میں یہ بنائی کہ انشاءاللہ میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہوں گا تاکہ شیطان مجھے پھسلا نہ دے۔ اسمار و افعال کیا ہے؟ یہ کسی حد تک آپ نے ابھی گرامر والے پورشن میں دیکھ بھی لیے، شیطان، شیاطین، QC1 میں بھی ہم نے سیکھی تھی یہ والی جمع۔ عدو آج ہم نے سیکھی ہے، گرامر میں بھی، اب آیت میں بھی سیکھ لیں، عدو دشمن، اور آداء دشمنوں، ٹھیک ہے؟ اور یعنی یہ جمع مکسر ہے، جبکہ شیطان کی جو جمع ہے یہ کون سی جمع ہے؟ مکسر ہے یا سالم ہے، کیا ہے؟ سالم، ہاں، سالم، سالم، ٹھیک ہے،
ویسے شیاطین ہے نا، شیطان سے شیاطین ملتا جلتا ہے، لیکن آخر پہ یانون کا اضافہ ہوا ہے نا، اور ادو سے آدا یہ مکسر بن گئی، متاون اس کی جمع بنتی ہے امتیاتن، ٹھیک ہے، امتیاتن، متاون، امتیاتن، متا سامان، اور امتیاتن زیادہ سامان، تو ساز و سامان جسے ہم کہتے ہیں۔ کلمہ لفظ، جملہ، کلمات جملے، الفاظ، اور افعال کیا ہے؟ ہابا تھا، یہ جو اللہ نے فرمایا نا کہ وَقُلْنَا اهْبِطُوا اور ہم نے کہا اتر جاؤ، تو ہابا تھا زارابا کے پیٹرن پہ ہے، ہا با توا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، یہ صحت مند فعل ہے، ٹھیک ہے، ہابا تھا وہ اترا، یابتو وہ اترتا ہے، اہبت اتر، ہابتن اترنے والا، محبوتن جس پہ وہ اترا، حبوتن اترنا، اور اس کے بعد کیا ہے؟ تابا، ایک منٹ، بس یہی ہے، ہاں، صرف آج کا ہابا ہی تھا۔ اور کمزور افعال میں تابا، قالا کے پیٹرن پہ تابا، یتوب، تب، تائب اور ڈیش توبہ، یہ وہ والے افعال ہیں جو ہم نے پہلے ہی گرامر میں سیکھ لیے ہوئے ہیں۔ تو الحمدللہ اس کے ساتھ ہماری یہ کلاس ختم ہوئی۔ کلاس ختم ہونے سے پہلے ایک دفعہ پھر آپ کو ریمائنڈر دے دوں کہ اگلا کورس جو ہے وہ سورہ بقرہ کے اگلے 5 صفحات، یعنی صفحہ نمبر 6 سے لے کے 10 تک ہے، تو آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں، یعنی یہ کورس کر لینے کے بعد، QC2 کرنے کے بعد، صفحہ 11 سے ہر سطر میں ہمارے لیے ایک نیا، اور سوری، کورس 2 نہیں، کورس 3 کر لینے کے بعد آپ کے پاس ہر صفحہ میں ایک سطر میں صرف ایک نیا لفظ رہ جائے گا۔ تو الحمدللہ، سبحان اللہ، کہ اگر ہم QC3 بھی کر لیں تو 90% الفاظ ہم قرآن کے بقرہ کی، سورہ بقرہ کی ترتیب سے سیکھ جائیں گے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ میں بہت معذرت چاہتی ہوں، ابھی میں آپ کے سوال نہیں لے سکتی، آپ اپنے سوال یا فیڈ بیک کورس کے اوپر کچھ دینا ہوگا تو آپ گروپ پہ دے دیجئے گا، ٹھیک ہے؟ ابھی کچھ ذرا جلدی ہے، ایمرجنسی ہے، تو مجھے کلاس جلدی ختم کرنا ہے اینڈ ٹائم۔ تو آپ سب کے لیے بہت سی دعائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری اس ساری کوشش کو قبول کرے اور اس پر ہمیں عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ اگلی کلاس انشاءاللہ اگلے منگل والے دن روین کی کلاس ہوگی، ہم پہلے سبق سے لے کے 5ویں سبق تک مکمل دہرائی کریں گے انشاءاللہ، اور بدھ والے دن انشاءاللہ آپ کا فائنل کوئز ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ۔